एहतजाज की आड़ में हजारों लोगों ने इस्लामाबाद पर लश्कर कशी की। शरपसंद मुख्तलिफ हथियारों के साथ इस्लामाबाद पर हमलावर हुए। धरनों एहतजाज की वजह से मईशत को भारी नुकसान हुआ। इस्लामाबाद में एहतजाज के दौरान स्टॉक मार्केट तनज़ली की तरफ गई। बदकिस्मती से दहशतगर्दी का अक़लियत फिर से सर उठा रहा है। मुल्क दुश्मन अनासिर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। खैबर पख्तूनख्वा को 2010 से लेकर आज तक 600 अरब रुपए जा चुके हैं। फर्ज देने के बावजूद पेशावर में सेफ सिटी तक नहीं बनाया जा सका। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरा से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से जायजा इजलास। सरकारी इमलाक और पुलिस रेंजर्स के एहलकारों पर हमले से मुतालिक ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ ने कहा, इस्लामाबाद या मुल्क के किसी भी शहर पर ज़ाती मकासद के हसूल के लिए लश्कर कशी को रोकने के लिए जामिया हिकमत अमली मुरतब की जाए। बलवाइयों से निपटने के लिए इस्लामाबाद और मुल्क भर में एंटी राइट्स फोर्स कायम की जाए। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का इम्कान। वफाकी काबीना की अक्सरियत ने खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के नफाज की हिमायत कर दी। स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेकर फैसला किया जाएगा। पीपल्स पार्टी ANP और जमहूरी वतन पार्टी से मुशावरत की जाए। हुकूमती ज़राए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज के बारे में मुझे किसी ने कुछ नहीं बताया। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी आयद होने के बारे में इल्म नहीं। माजी में भी सियासी जमातों पर पाबंदी आयद होती रही है। कोई सियासी जमात पाबंदी के बायस खत्म नहीं हुई। पीपल्स पार्टी पर भी पाबंदी लगी थी। बलूचिस्तान असेंबली में PTI पर पाबंदी लगाने की करारदाद मंजूर। मुश्तरका करारदाद सूबाई वजीर मीर सलीम खोसा ने पेश की। करारदाद के मतन में कहा गया कि PTI ने मुल्क में इंतशार फैलाने, सिक्योरिटी फोर्सेस को आवाम से लड़ाने की कोशिश की। एक वजीर आला की वफाक और फेडरेशन के खिलाफ महाज आराई मुल्क दुश्मन कुव्वतों का एजेंडा आगे बढ़ाने के मुतरादिफ है। वफाकी हुकूमत PTI पर फौरी तौर पर पाबंदी लगाए। पंजाब असेंबली में PTI पर फौरी तौर पर पाबंदी लगाने की करारदाद जमा। करारदाद नून लीग के रुकन असेंबली राना मोहम्मद फयाज ने जमा करवाई। सलमान अकरम राजा ने बतौर सेक्रेटरी जनरल PTI के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। कहा, जाती वजूहात की बिना पर ओहदे पर मजीद काम नहीं कर सकता। बैरिस्टर गौहर ने सलमान अकरम राजा का इस्तीफा मंजूर करने से इनकार कर दिया। बैरिस्टर गौहर ने सलमान अकरम को काम जारी रखने का कहा। किसी ने आपके इस्तीफे का तकाजा नहीं किया। मैं खुद भी मुस्ताफी नहीं हो रहा। साहबजादा हामिद रजा PTI सियासी कमेटी और कोर कमेटी से मुस्ताफी कहा। कौमी असम्बली की नशिस्त से भी जल्द इस्तीफा दे दूंगा। बानी PTI से मुलाकात के बाद बाकायदा कौमी असम्बली की नशिस्त से इस्तीफा दूंगा। पाकिस्तान आर्मी राइफल एसोसिएशन के 44वें मुकाबले इख्तिताम पसीर। इख्तितामी तकरीब आर्मी मार्क्समैनशिप यूनिट जहलू में मुनक्किद हुई। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। आर्मी चीफ और एयर चीफ ने जीतने वालों में इनामात और ट्रॉफियां तकसीम की। आर्मी चीफ ने निशानाबाजी के आला मयार की तारीफ की। कहा, शूटिंग की महारत एक पेशावर सिपाही की पहचान है। शूटिंग में महारत हासिल करना बुनियादी फौजी तरबियत के मकासद में रहना चाहिए। ISPR। सिक्योरिटी फोर्सेस का जिला खैबर के इलाके बाग में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 4 ख्वारिज जहन्नुम वासिल, 3 जख्मी। हलाक ख्वारिज में सरगना बतूल भी शामिल। इलाके में मजीद दहशत गर्दों की तलाश के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशत गर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरआज़म है। ISPR। हमारे बुजुर्गों ने मुल्क के लिए बड़ी कुर्बानियां दी। आवाम को रिलीफ नहीं मिल पाया। ये मुल्क हमारा है। इस मुल्क के कुछ तकाज़े हैं। कौमों के वसाइल पर कब्जा किया जा रहा है। हुकूक सल्ब हो रहे हैं। इस्लाम अमन व आतशी का पैगाम देता है। इंसान के जान माल के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता है। तारीखी इज्तिमा पर सिंध की आवाम पर फ़ख्र करता हूँ। मुझे जमीयत उलमा इस्लाम सिंध के कारकुनों पर फ़ख्र है। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान का सखर में बाबुल इस्लाम कॉन्फ्रेंस का खिताब।
اور اسٹاک مارکیٹ میں تاریخ رقم 100 انڈیکس پہلی بار 1 لاکھ پوائنٹس کا سنگ میل عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس کاروبار کے اختتام پر 813 پوائنٹس اضافے سے پہلی بار 1,82,000 پوائنٹس کی سطح پر بند۔ صرف 17 ماہ میں انڈیکس نے 40,000 سے 1 لاکھ پوائنٹس کا سنگ میل عبور کیا۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے اسٹاک ایکسچینج میں ریکارڈ ترقی معاشی بہتری کی نوید ہے۔ پاکستان کی معاشی اقتصادی پالیسیز درست سمت میں گامزن ہے۔ آئندہ مزید گروتھ بھی دیکھیں گے۔ پاکستان کے لیے یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہوا۔ اسٹاک ایکسچینج میں لوگ انویسٹ کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے عزائم پرامن احتجاج کے نہیں تھے۔ پرتشدد جتھے اسلام آباد پر حملہ آور ہوئے۔ پی ٹی آئی مظاہرین اپنے ساتھ آنسو گیس شیل اور ہتھیار لائے۔ گرفتار کیے جانے والے مظاہرین میں افغان باشندے بھی شامل ہیں۔ انہیں احتجاج میں کیوں شامل کیا گیا؟ سوشل میڈیا پر ہلاکتوں کی جعلی فہرست شیئر کی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کی صوبے کے امن و امان پر کوئی توجہ نہیں۔ ایسے موقع پر پرتشدد احتجاج کیا گیا جب بیلاروس کا وفد دورہ پاکستان پر تھا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا ترڑ کی غیر ملکی میڈیا سے گفتگو۔ احسن اقبال نے کہا پرتشدد احتجاج بانی پی ٹی آئی کے مقدمات کے ٹرائل سے فرار کی کوشش ہے۔ اس شخص کی رہائی کے لیے احتجاج کیا گیا جس پر بدعنوانی کے سنگین الزامات ہیں۔ تحریک انصاف کے مظاہرین نے رینجرز اور پولیس اہلکاروں کو شہید کیا۔ پرتشدد احتجاج کے لیے خیبر پختونخوا کے سرکاری وسائل کا استعمال کیا گیا۔ کسی بھی جمہوری ملک میں ایسے احتجاج کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو 20 نومبر کو پی ٹی آئی نے پرتشدد احتجاج کیا۔ مظاہرین نے پولیس پر براہ راست فائرنگ کی جس سے 170 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ 1151 مظاہرین کو گرفتار کیا گیا۔ آر پی او راولپنڈی بابر سرفراز کی نیوز کانفرنس۔ کہا 11 پولیس کی گاڑیوں کو آگ لگائی گئی۔ گرفتار افراد میں 64 افغانی تھے۔ ریجن میں 32 مقدمات درج کیے گئے۔ سی پی او راولپنڈی سید خالد حمدانی نے کہا مظاہرین کی جانب سے پولیس پر سیدھے فائر کیے گئے۔ پولیس نے صبر کا مظاہرہ کیا۔ ڈی پی او اٹک نے کہا قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ شرپسند عناصر کو سزا دلوائیں گے۔ انسانی جانوں کا ضیاع بچایا اس لیے ہمیں ریت کی دیوار کہا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کا احتجاج۔ راولپنڈی میں مزید 2 مقدمات درج۔ مجموعی طور پر درج ایف آئی آرز کی تعداد 10 ہو گئی۔ مقدمات انسدادی دہشت گردی ایکٹ کی دفعات کے تحت درج کیے گئے۔ اقدام قتل، کار سرکار میں مداخلت سمیت 14 دفعات شامل۔ بانی پی ٹی آئی بشا بی بی، علی مین گنڈاپور، عمر ایوب اور دیگر رہنما نامزد۔ مقدمات کے متن کے مطابق ملزمان نے موٹر وے ٹول پلازا برہما پکٹ پر پولیس ٹیموں پر حملہ کیا۔ بانی پی ٹی آئی سمیت رہنماؤں اور کارکنان کے خلاف اسلام آباد میں بھی 8 مقدمات درج۔ انسدادی دہشت گردی، اسمبلی ایکٹ، پولیس پر حملوں اور اغوا جیسی دفعات شامل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود احتجاج پر توہین عدالت کیس۔ عدالت کا پی ٹی آئی کو نوٹس جاری۔ آئندہ ہفتے جواب طلب۔ سیکرٹری داخلہ، چیف کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور آئی جی اسلام آباد کو بھی نوٹس جاری۔ ہائی کورٹ کے واضح حکم کے باوجود ہزاروں مظاہرین اسلام آباد میں داخل ہوئے اور نظام زندگی کو مفلوج کیا۔ درخواست میں موقف۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی۔ وزیر اعظم کی اسٹاک مارکیٹ کی تاریخی بلندی پر قوم کو مبارکباد۔ کہا پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے اپنی سیاست کی قربانی دی۔ قوم سے عہد کیا تھا ملکی معاشی استحکام اور ترقی کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائیں گے۔ ملک میں مہنگائی کی شرح میں مزید کمی ہوئی۔ شرح سود 15% اور ترسیلات زر ریکارڈ سطح پر پہنچ چکے۔ ملک کی ترقی کے لیے محنت کرتے رہیں گے۔ ترقی کے دشمن ملک کو دوبارہ ڈی ریل کرنے کی ناکام کوششیں کر رہے ہیں۔ دشمنوں کو مذموم مقاصد میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہر تاریخی کام مسلم لیگ نون کے دور میں ہوتا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کی معاشی ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ اسٹاک مارکیٹ کا 1 لاکھ پوائنٹس عبور کرنا پاکستانی معیشت پر بڑھتے اعتماد کا واضح ثبوت ہے۔ سرمایہ کاروں کا اعتماد دلیل ہے کہ پاکستان کا مستقبل روشن ہے۔